बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बहुत ख़ास अज़ीज़ दोस्तों, आपको अपने ऑफिशियल अकाउंट में यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। पंजाब कॉलेज सानेहा में कहूँगा ज़्यादती केस इसे कहा जा रहा है, और इस पे पंजाब कॉलेज इंसिडेंट ये जो हुआ है कैंपस 10 में, इसमें बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आई है और उस पेशरफ्त के हवाले से मैं आपको अपडेट करने जा रहा हूं। और आज FIA हेडक्वार्टर में इस वाक़े को लेकर क्या हुआ इस्लामाबाद में, और कितनी आला सतह की जो है वो मीटिंग हुई। इंतहाई हसास इशू इसे डिक्लेयर कर दिया गया है। सानिया 9 मई के बाद ये दूसरा बड़ा वाक़या है जिसने पाकिस्तान की आलमी सतह पे बदनामी की है, पाकिस्तान को आलमी सतह पे डिस्ट्रॉय किया करने की कोशिश की है। एक ऐसे वक्त में जब शंघाई ताउन तंजीम का इजलास पाकिस्तान में बिल्कुल एट अलैन थार तैयार था और पूरी दुनिया से सरबराहान मुमलिकत पाकिस्तान आने को तैयार थे और आए, और एक बहुत अच्छी जो है कॉन्फ्रेंस हुई। पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया के सामने गया। ऐसे में मैं अपने गुज़िश्ता व्लॉग्स मेरे चैनल पे मौजूद हैं, आप सुन सकते हैं कि इस वाक़े के 48 घंटे के बाद जो मैंने व्लॉग किया था उस पर मैंने यही गुजारिशात पेश की थी कि इस वाक़े में और कराची में रवादारी मार्च जो हुआ है उसमें जो वाक़या हुआ, इन दोनों को एक ख़ास तनाजुर में देखा जाए। मुझे नहीं लगता कि इसके पीछे सिर्फ एक शख्स का हाथ है और कोई और कुव्वत इस वाक़े से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रही है, और इसमें कोई शक नहीं कि मियाँ आमिर एक नाम है, एक मकाम है। वाक़े के जो तमाम वाइट एंड ब्लैक में शेड्स थे वो सारे सामने आए, लेकिन फिर भी कुछ लोग बज़िद रहे कि नहीं ऐसा नहीं है, और अपनी मर्ज़ी के इसको मफ़हूम पहनाने की कोशिश की, वैसे ही जैसे 9 मई के वाक़े में हुआ था। और फिर हमने देखा कि कल भी रावलपिंडी में एक पुरतशद्दुद एहतजाज हुआ, तलबा को इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन रियासती सोर्सेज जो है वो हरकत में आए, और फिर उसके बाद आपने सारा मामला देखा। अब इस सारे मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातों का मौक़िफ़ भी सामने आ चुका है। उस गुज़िश्ता के एहतजाज को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस तरह रिलेट किया गया, और जैसे सब ने देखा कि वो बच्चे किस सीमा पे थे, क्या बातें थी, वो सब अपनी जगह। लेकिन अभी मेरे पास जो है एक लिस्ट आई है, और इस लिस्ट में 30 लोगों को जो है वो नामज़द किया गया है। वो भी आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ वो कौन कौन से लोग हैं। और उसके साथ साथ FIA हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में जो आज आला सतह की मीटिंग हुई है उसमें कौन से अहम और हसास तरीन फैसले किए गए हैं सानेहा पंजाब कॉलेज लाहौर को लेकर, इस बारे में मैं बात करूंगा। पहले तो मैं आपको बताऊं, आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं कि ये 30 अफराद हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पे इस सारे मामले को उछाला और इसको गलत रंग देने की कोशिश की और गलत रंग पहनाने की कोशिश की। बराह रास्त इसमें जो हुकूमती जिम्मेदारान थे, मैंने गुजारिश पहले भी की थी कि आपको अपनी ज़ाती पसंद नापसंद में इतना नहीं गिरना चाहिए कि आप हर छोटी सी छोटी और बड़ी सी बड़ी कोई भी बात है उसका ज़िम्मा एक ही शख्स को, एक ही पार्टी को देना शुरू कर दें। अब उसका फिर नतीजा ये निकला कि अवाम में इश्तियाल हुआ, नौजवानों के जहन बहके और फिर आग भड़की। वो तो खुदा का शुक्र है कि किसी न किसी तरीके से उस सारे मामले को देखा गया। अब जो मेरे पास जो पहला नाम आ रहा है वो राजा अहमद नवीद का है, दूसरा फैसल पाशा का है, तीसरा फैसल शहजाद का है, चौथा फरीद शहजाद का है, और ये लाहौर के जो नाम हैं। और इसमें फिर उमर काज़मी है, नेक्स्ट नाम आ रहा है 5वां। और फिर मैं आपको ये भी बताऊं कि ये वो नाम है जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कायम की गई है FIA लाहौर की जानिब से, और वो इस सारे मामले को देख रही है। इसमें आज FIA हेडक्वार्टर में 3 और कमेटीज़ भी कायम की गई हैं टोटल इस सारे मामले की मॉनिटरिंग, इसको देखने। और इसमें मजीद क्या कुछ है मैं सब आपको बताता हूँ। टोटल 4 कमेटीज़ बन चुकी हैं। नाम जो मैं आपको बता रहा हूँ, 5वां नाम है उमर काजी का, और 6ठा नाम है जमील फारूकी का, 7वां नाम है अयाज अमीर का, 8वां नाम है इमरान रियाज का, 9वां नाम है इब्राहिम का, 10वां है ग्राबिया मलिक का, 11 है उमर दराज गोंदल, 12 है मुकद्दस फारूक अवान, 13 है शाकिर महमूद अवान, 14 है फरा इकरार, 15वें नंबर पर तैयबा राजा साहिबा हैं, 16वें नंबर पर सद्दाम खान तरीन हैं, 17वें नंबर पर एहतशाम अली अब्बासी हैं, 18वें नंबर पर अहमद बोबक हैं, 19वें नंबर पर अब्दुल्ला वड़ाइच हैं, 20वें नंबर पर मोहम्मद शहजाद हैं, 21वें नंबर पर नईम बुखारी हैं, 22वें नंबर पर फुरकान जट हैं, 23वें नंबर पर समी इब्राहिम हैं। और इसी तरह आगे चलें तो इमराना मुगल हैं, मियाँ उमर एडवोकेट हैं, हसीब अहमद हैं, सैयद खलीकुर रहमान हैं, और गुज्जर चौधरी इखलाक गुज्जर साहब हैं, और मलिक गुल नवाज साहब हैं। अब इन नामों के बारे में ये कहा जा रहा है कि इन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स की मदद से, जो फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है,
ڈیجیٹل میڈیا ہے جو ٹک ٹاک ہے اس پہ ایسی گفتگو اور ایسا مواد نشر کیا جس سے عوام میں اشتعال پھیلا، اور اسی طرح پھر جو اسٹوڈنٹس تھے وہ بھی مینٹلی بہت ڈسٹرب ہوئے۔ اب جو آج بہت اعلیٰ سطح کی میٹنگ ہوئی ہے ایف آئی ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں، اس میں جو میرے سامنے چیزیں آئی ہیں، میرے ذرائع نے جو مجھے کنفرم کیا ہے وہ یہ ہے کہ 3 کمیٹیز یہاں پہ بنی ہیں، ایک کمیٹی لاہور کی ہے، ٹوٹل 4 یہ کمیٹیز بن گئی ہیں، اور ان کا جو بیسک پرپز ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ٹرینڈ انالیسس کہ جب یہ واقعہ ہوا تو اس کے بعد پھر ٹرینڈ کو کس طرح آگے موٹیویٹ تو نہیں میں کہوں گا، موٹیویٹ تو پازیٹیو لفظ ہے، کیسے ڈسٹرکٹ کیا گیا اور ایک فیک اور ڈسٹربنس کریٹ کرنے والی سچویشن کی جانب، لوگوں کے ذہنوں میں انتشار پھیلانے والی سچویشن کی جانب لے جایا گیا۔ پھر اس کے بعد یہ دیکھنا ہے اس کمیٹی کا کام کہ فیک اکاؤنٹ اور ان آئیڈینٹیفائڈ جو اکاؤنٹ ہیں وہ کون کون سے ہیں، وہ ان کو لوکیٹ کرنا ہے کہ کہاں کہاں سے وہ چل رہے ہیں، ان کی لوکیشنز کیا ہیں اور ان سے کیا مواد نشر کیا، اور انہوں نے اس معاملے میں بطور تخریب کار کے یا سہولت خار کے کیا کردار ادا کیا، اور ان اکاؤنٹس کے پیچھے کون سے گھناؤنے ملک دشمن عناصر موجود ہیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ دیکھنا ہے کہ کون سے امپورٹنٹ اکاؤنٹس ہیں جو زیادہ انوالو ہوئے اس سارے مواد کی شیئرنگ میں، جن میں سے میں نے کچھ اکاؤنٹ ہولڈرز کا نام لیا، اور اس حوالے سے میں نے اپنے آج کے گزشتہ ولاگ میں بتایا بھی تھا کہ سمیع ابراہیم سمیت گزشتہ کچھ مزید جو نام ہیں، جن میں میرے پاس جو لاسٹ نام آئے تھے وہ عمر دراز صاحب کا تھا، اور مقدس اوان صاحبہ کا تھا، اور ملک صاحب کا تھا، شاکر اوان صاحب کا، کہ ان کے اوپر ایف آئی آرز ہو چکے ہیں، مقدمے درج ہو چکے ہیں اس سارے معاملے کی غلط رپورٹنگ کرنے کی وجہ سے۔ لیکن اب وہ پراپر جو ایک 30 نامزد ہوئے ہیں جس میں بڑے اہم نام شامل ہیں، اب وہ ایک لسٹ آئی ہے، اور یہ وہی امپورٹنٹ اکاؤنٹ ہیں جن سے براہ راست ایسا مواد نشر کیا گیا جو ملک و قوم کی جو سالمیت کہہ لیں یا پازیٹیوٹی ہے، یا آپ کا جو روشن چہرہ ہے، آپ کے مسائل ہر ملک میں ہوتے ہیں لیکن ان کو اس طرح انتشار کی شکل دینا یقیناً یہ ایک غلط کام ہے۔ پھر اس کے بعد ٹرینڈ بنانے میں کون سے ان لوگ انوالو تھے اور انیشیٹر کون کون سے لوگ ہیں، تو یہ بنیادی طور پر ان 4 کمیٹیز کا کام ہے۔ انہوں نے اس کا مکمل جائزہ لینا ہے، اس کو مکمل فالو کرنا ہے۔ ایف آئی اے نے اپنی کمیٹیز بنا کے تفتیش کا دائرہ کار ملک اور بیرون ملک بڑھا دیا ہے، اور سائبر کرائم اپنے تمام تر جو اس وقت اس کے پاس اختیارات ہیں، اپنی تمام تر انرجیز ہیں، ان کو لے کر اگلے چند گھنٹوں میں وہ جو ہے اس کو رپورٹ کریں گے وزیر اعظم کو، وزیر اعظم پاکستان کو، سی ایم پنجاب کو، اور جو ایف آئی اے ہیڈ ہیں ان کو، اور اس کے ساتھ ساتھ فیڈرل انٹیریئر منسٹر کو۔ اب یہ کمیٹیز بنانے کے بعد یہ بہت اچھا اقدام ہے، اور یقیناً وہ لوگ جو ملک و قوم کی سالمیت کے اگینسٹ جا رہے ہیں، جو کسی بھی ایک چھوٹے سے واقعے کو یا بڑے سے واقعے کو لے کر صرف ایک شخصیت کو، ایک پارٹی کو ایسے ٹارگٹ کریں جس سے براہ راست عوام کے ذہنوں میں انتشار پھیلے اور پوری دنیا میں آپ کے ملک کا امیج خراب ہو، ان لوگوں کو لازمی عدالت کے کٹہرے میں لانا چاہیے، اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ اس ملک نے تمہیں کیا نہیں دیا، اس ملک نے تمہیں، تمہارے خاندان کو کیا عزت نہیں دی، نام نہیں دیا، وقار نہیں دیا، کون سی ایسی چیز کی کمی رہ گئی تھی کہ جس کے بعد آپ اتنے ان بیلنس ہوئے اور آپ اتنے نیگیٹو ہوئے اور آپ نے اپنے ہی ملک و قوم کے پیروں پہ کلہاڑی مارنا شروع کر دی۔ سیاست، صحافت برابر پیرل ایک ہی پلڑے میں آنے والی چیزیں ہیں، لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو آج کے بھی میرے ولاگ میں تھی وہ یہی تھی کہ صحافی اپنی رائے دے، اپنا تجزیہ دے، کسی کا ماؤتھ آرگن نہ بنے تو چیزیں بہت بہتر ہوتی ہیں۔ ان میں بہت سے نام ایسے ہیں جن کے ساتھ میں کام کر چکا ہوں، جن کو میں ذاتی حیثیت میں جانتا ہوں، جن کو مجھے آج اس لسٹ میں دیکھ کر دکھ ہو رہا ہے، اور میں پھر بھی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے، ہمارے سب سے لالی پرچم کے لیے بہت بہتر کرے۔ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے کوئی اندیشہ زوال نہ ہو۔ امید ہے کہ یہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹیز ثانیہ پنجاب کالج کے تمام جو ذرے ذرے کی حد تک جو حقائق ہیں وہ لا کر ملک و قوم کے سامنے رکھیں گے، تاکہ لوگوں کے ذہنوں میں جنم لینے والے سوالات اور نوجوان اذہان جو ہم سے بھی کوشچن کر رہے ہیں کہ واٹ واز دیٹ انسیڈنٹ، ان کو ان کے جواب مل سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔